बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज की सबसे बड़ी खबर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आई है। चूंकि इस वक्त लाहौर के अंदर नवाज शरीफ के जलसे के तमाम तर इंतजामात जो हैं वो किए जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी के बकौल नवाज शरीफ का रियासती सतह के ऊपर इस्तकबाल किया जा रहा है और अब इतलात ये हैं कि नवाज शरीफ जब इस्लामाबाद में उतरेंगे तो शायद वो उनका तैयारा इस्लामाबाद से लाहौर डायरेक्ट नहीं आएगा, यानी बाकी लोग तो शायद उसी तरीके से आएँ, लेकिन नवाज शरीफ को इस्लामाबाद से जो लाहौर है वो हेलीकॉप्टर के ऊपर लाया जाएगा, जो खुद एक पैगाम होगा। और चले इसमें जो पैगाम होगा उसको छोड़ते हैं फिलहाल। असल खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ के जलसे से पहले बड़ा खड़ाक कर दिया है और जस्टिस काजी फायज ईसा जो हैं उन्होंने वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का फैसला किया था, उस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के फैसले के हवाले से बताया गया है कि जो चीज़ें उसमें तय हुई थी वो चीज़ें अपनी जगह के ऊपर जो है वो अब अमल दरामद होना शुरू हो गया है। किस तरीके से, मैं आपको उस हवाले से बता देता हूँ। चूंकि उसमें तय किया गया था कि 184(3) के जो केसेस हैं वो 3 रुकनी जो जजेस हैं या 3 रुकनी जो बेंच है वो तय किया करेगा। अब उसमें 3 रुकनी बेंच कौन है? उसमें एक जस्टिस काजी फायज ईसा साहब हैं, उसमें जस्टिस तारिक मसूद साहब हैं और उसमें जस्टिस एजाजुल एहसन साहब जो हैं। ये 3 जजेस इस वक्त मौजूद हैं। इन्होंने एक फैसला किया है और चूंकि सवाल अहम यही है कि जस्टिस काजी फायज ईसा जो मर्जी करते रहें, जब तक मिलिट्री कोर्ट का फैसला वो नहीं करते, जब तक वो इलेक्शन केस का फैसला नहीं करते, बहुत सारे सवालात हैं और लोग कहेंगे कि इससे बड़ा अहम मामला क्या हो सकता है। तो जस्टिस काजी फायज ईसा ने और जो 3 रुकनी कमेटी है जजेस की, उन्होंने ये फैसला किया है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो मंडे से, यानी बहुत दूर नहीं है, 23 तारीख से वो बाकायदा तौर पे इलेक्शन का केस भी सुनेंगे 90 रोज के अंदर और उसके बाद मिलिट्री कोर्ट का फैसला भी सुनेंगे। लेकिन हैरान कुन तौर के ऊपर जो मिलिट्री कोर्ट वाला मामला है, मैं उसमें बताना ये चाहता हूं, उसमें 5 रुकनी जो बेंच है वो बनाया गया है, जिसमें जस्टिस एजाजुल एहसन जो है वो सरे फहरिस्त हैं, वो इस बेंच को अब चेयर कर रहे हैं। और उसके अलावा जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस याया अफरीदी हैं, जस्टिस मुजाहिर अली अकबर नकवी हैं और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा हैं। ये सोमवार दिन 11:30 बजे जो है ये लार्जर बेंच जो है ये समाअत करेगा। अब हैरान इस बात के ऊपर होंगे, ये मिलिट्री कोर्ट का अहम मामला जो है इसके ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा क्यों नहीं सुन रहे। आपको याद होगा जब अदालत बनी थी तो उसके अंदर एक 9 रुकनी जो बेंच है वो बनाया गया था और 9 रुकनी बेंच के बाद हमने देखा था कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब उससे अलग हो गए थे। फिर बाद में सीनियर जज जो जस्टिस तारिक मसूद साहब हैं, उन्होंने कहा जो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने कहा है मैं उससे इत्तेफाक करता हूं, सो वो भी अलग हो गए। उसके बाद रह गए 7 जजेस। 7 जजेस के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह के ऊपर इतराज आया तो उन्होंने भी अपने आप को इस बेंच से अलहदा कर लिया। यूं उसके बाद 6 जो है वो लोग रह गए। उसके बाद अब सूरत हाल ये है कि उसमें 6 रुकनी बेंच के अंदर जस्टिस उमर अता बंदियाल थे और बाकी जो मैंने 5 जज बताए हैं ये उसके अंदर मौजूद थे। जस्टिस उमर अता बंदियाल रिटायर हो गए। अब बाकी जो 5 जजेस हैं उसके ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट है उसने उन्हीं जजेस को वो केस दे दिया। सवाल ये पैदा होता है, चलें उस वक्त तो आप कहते थे कि जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का फैसला नहीं होगा तो आप समाअत नहीं करेंगे। अब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब और सीनियर जज जस्टिस तारिक मसूद साहब जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट जैसे अहम मामले के ऊपर समाअत क्यों नहीं कर रहे, वो अपने आप को अलग क्यों कर रहे हैं? ये एक बड़ा अहम मामला है। ये अपनी जगह के ऊपर सवाल बहरहाल मौजूद रहेगा, लेकिन असल बात एक और है। असल बात है जो दूसरा इलेक्शन वाला मामला है। इसीलिए लोग सवाल उठा रहे हैं कि क्या कहते हैं कि नवाज शरीफ के आने के साथ ही इलेक्शन वाले केस का लगना, क्या ये भी बहुत सारी चीज़ों का हिस्सा या कहीं ना कहीं कोई वो मामला तो नहीं है। लेकिन जाहिर है कि ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक सवाल तो था कि आप इलेक्शन वाला जो मैटर है उसको डिसाइड करें, उसको किसी ना किसी तौर पे मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। अच्छा, हम ये सुनते आए हैं कि जी इलेक्शन वाले मामले के ऊपर उस वक्त की जो पीडीएम थी जिसमें नून लीग पीपल्स पार्टी सब कहते थे कि फुल कोर्ट बनाई जानी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। और फिर हम सुनते आए हैं कि जी जो अहम आईनी मामलात हैं उसके ऊपर सीनियर जजेस को शामिल होना चाहिए। आपको पता है कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जो इलेक्शन के हवाले से बेंच बनाया है उसमें कौन कौन है? उसमें जस्टिस काजी फायज ईसा साहब हैं, उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब हैं और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब हैं। और 23 अक्टूबर को
یہ بھی اس معاملے کی اہم سماعت کریں گے اور یہ صبح 9 بجے کیس جو ہے وہ سنا جائے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اب اس معاملے کے اوپر آپ نے الیکشن والے اہم معاملے کے اوپر جو کہ ماضی میں ڈیمانڈ ہوتی رہی ہے اور پی ڈی ایم بھی ڈیمانڈ کرتی رہی ہے، اب فل کورٹ کیوں نہیں بنائی گئی؟ پہلا بات۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اب اس کے اوپر یہ جو اہم آئینی قانونی معاملہ ہے اس کے اوپر جو سینئر ججز ہیں ان کو شامل کیوں نہیں کیا؟ اس میں 3 ججز ہی کیوں شامل کیے گئے ہیں؟ اور کیا اس بار ہم یہ کہہ سکیں گے کہ سارے کے سارے ہم خیال ججز جو ہیں وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ساتھ بٹھا رہے ہیں؟ کیونکہ یہ ٹرم ہم نے بہت زیادہ سنی ہے کہ ہم خیال بینچز، ہم خیال ججز، تو یہ معاملہ۔ لیکن دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اس اقدام کو خوش آئین قرار دیا ہے اور ان کے مطابق آئین ہر لحاظ سے بالادست ریاست اور شہریوں کے مابین رشتے کی بنیاد اور پاکستان کی بقا، سلامتی اور ترقی کا ضامن ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ جو ہے سابق اسپیکر پنجاب اسمبلی کی درخواست پر 90 روز میں انتخابات کے دستوری تقاضے کی اپنے 4 اپریل 2023 کے فیصلے میں نہایت مفصل تشریح کر چکی ہے۔ امید ہے کہ عدالت چیف جسٹس کی سربراہی میں عدالت عظمیٰ کا قائم کردہ 3 رکنی بینچ وقت کی نزاکت کے پیش نظر تیز تر انداز میں سماعت مکمل کرے گا اور 90 روز میں انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے آئین کی منشا کا احترام یقینی بنائے گا۔ یعنی آج بھی جو پاکستان تحریک انصاف ہے وہ سپریم کورٹ سے 90 روز کی الیکشن کی ہی ڈیمانڈ کر رہی ہے۔ یعنی وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ اس کو الیکشن کو کھینچ کے کہیں اور لے جائیں۔ لیکن میں آپ کو ایک اور معاملہ بتانا چاہتا ہوں۔ الیکشن سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کا ایک اور اہم معاملہ ہے اور وہ بلے کا نشان ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس سے پہلے ایک لیٹر بھی لکھا اور وہ درخواست بھی دی الیکشن کمیشن میں۔ آج پھر تحریک انصاف نے ایک اعلامیہ جاری کیا اور کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو انتخابی نشان سے محروم کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ الیکشن کمیشن غیر آئینی، غیر قانونی سیاسی انجینئرنگ سے گریز کرے اور تحریک انصاف کے بلے کے انتخابی نشان کے حوالے سے زبانی اعلان کی روشنی میں تحریری فیصلہ جو ہے وہ جاری کرے۔ یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ نے زبانی فیصلہ جاری کیا تھا جس میں آپ نے تحریک انصاف کو بلے کا نشان دیا تھا، بس اس کا تحریری فیصلہ بھی جاری کر دیں تاکہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ظاہر ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد کرنے کے پروڈکشن آرڈرز تو جاری کر سکتا ہے، باقی سب تو کر سکتا ہے، لیکن یہ تحریری فیصلہ جو ہے وہ جاری کرنے میں شاید کوئی دقت ہوگی، کوئی پریشانی ہوگی۔ ظاہر ہے کہ یہ الیکشن کمیشن نہیں بتا سکتا۔ لیکن آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں، عمران خان کو تحریک انصاف کی چیئرمین شپ سے کیسے ہٹانا ہے، اس کے اوپر الیکشن کمیشن بڑی تیزی کے اندر ہے۔ آپ جانتے ہیں عمران خان کو توہین الیکشن کمیشن کے اندر 24 تاریخ کو پروڈکشن آرڈر کے ذریعے منگوایا گیا ہے کہ ان کو لایا جائے۔ اب اندازہ کیجئے کہ عمران خان کو پارٹی چیئرمین سے ہٹانے کی درخواست الیکشن کمیشن میں دی گئی اور اس درخواست کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سماعت کے لیے منظور کر لیا ہے اور اس کی سماعت 26 اکتوبر کو ہوگی۔ عمران خان کو نوٹس بھی جاری کر دیا گیا ہے اور فہیم اختر ملی صاحب کے مطابق حیران کن طور پہ 7 مارچ 2023 کو اسی الیکشن کمیشن نے عمران خان کو پارٹی عہدے سے ہٹانے کی درخواست مسترد کی تھی اور لکھا تھا کہ الیکشن ایکٹ میں ایسی کوئی شک نہیں ہے کہ کسی کو پارٹی عہدے سے ہٹائیں اور قانون کی تشریح ہمارا کام نہیں ہے۔ لیکن اب انہوں نے یہ درخواست کیسے منظور کر لی ہے، عمران خان کو کیسے نوٹس جاری کر دیا ہے، اس حوالے سے کسی کو کوئی علم نہیں ہے، کیونکہ اب الیکشن سے پہلے عمران خان کو کسی بھی طرح سسٹم میں سے آؤٹ کرنا نکالنا ہے، تو یہ سارے کا سارا کھیل جو ہے کھیلا جا رہا ہے۔ آپ کو ایک اور اہم بات بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ نواز شریف کو لے کے جیو نیوز جو ہے وہ پورا ایک ماحول بنا رہا ہے اور یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید ان کی امارات کے اندر کوئی بڑی ہی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ مثال کے طور کے اوپر جیو نیوز نے لکھا ہے، وطن روانگی سے 1 روز قبل نواز شریف کی دبئی میں امارات کی اعلیٰ شخصیت سے اہم ملاقات۔ سوال صرف یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر انہوں نے کسی اعلیٰ شخصیت سے ملاقات کی ہے تو یہ اعلیٰ شخصیت کون ہے، اس اعلیٰ شخصیت کے ساتھ کیا سرکاری سطح پہ ملاقات ہوئی ہے، کیا اس کی تصویر نہیں جاری ہونی چاہیے، کیا اس کا اعلامیہ جاری نہیں ہونا چاہیے، یا صرف اسی طرح سے آپ خبریں جاری کر کے ماحول بنائیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔